बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज भी हमारे माशरे में यही सोच बाकी है कि बेटे की खबर पर तो खुशियाँ मनाई जाती हैं और बेटी की खबर पर चेहरे उतर जाते हैं। अल्लाह ताला ने ख़ुद इस सोच का जवाब दिया है सूरह कौसर के अंदर। कुरान पाक की सबसे छोटी सूरत सिर्फ़ 3 आयात की नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सबसे तकलीफ़ दे लम्हे में नाजिल हुई, जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अपने बेटे, अपनी औलाद एक के बाद एक दुनिया से रुखसत हो गए, तो मक्का के दुश्मनों ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाया। अल्लाह ताला ने सूरत कौसर में जो इरशाद फरमाया, आज हम उसे तफसील से समझेंगे। सूरह कौसर कुरान मजीद की 108वीं सूरत है। ये मक्की सूरा है, यानी हिजरत से पहले मक्का मुकर्रमा में नाजिल हुई। अगरचा ये सिर्फ़ 3 आयात पर मुश्तमिल है और कुरान की सबसे मुख्तसर सूरत है, लेकिन इसके पीछे छुपी कहानी और इसके मानी इतने गहरे हैं कि उलमा ने इस पर पूरी किताबें लिखी हैं। आइए पहले इस सूरा को पढ़ते हैं और फिर समझते हैं। इन्ना आतैना कल कौसर। पहली आयत का मफ़हूम है, अल्लाह ताला फरमाते हैं कि बेशक हमने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कौसर अता की है, यानी बेशुमार बेपनाह भलाई खैर व बरकत। फ़स्सल्लि लिरब्बिका वन्हर। दूसरी आयत का मफ़हूम है, बस आप अपने रब के लिए नमाज़ पढ़ें और कुर्बानी करें, यानी अल्लाह के इस अज़ीम इनाम के शुक्राने में इबादत और कुर्बानी बजा लाएं। इन्ना शानिअका हुवल अबतर। आयत नंबर 3 में अल्लाह ताला फरमाते हैं, बेशक आपका दुश्मन ही बेनामो निशान, बेनस्ल और अबतर रहेगा। असल वाक़या क्या है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के यहाँ जितने भी बेटे पैदा हुए वो सब बचपन में ही वफ़ात पा गए। हज़रत खदीजा रज़ियल्लाहु ताला अन्हो से हज़रत कासिम और हज़रत अब्दुल्ला पैदा हुए और बाद में हज़रत मारिया कुब्तिया रज़ियल्लाहु अन्हा से हज़रत इब्राहीम पैदा हुए। ये सब के सब छोटी उम्र में ही इंतकाल कर गए। उस दौर के अरब माशरे में ये समझा जाता था कि जिस शख्स का कोई बेटा ज़िंदा न रहे उसका नामो नसब ख़त्म हो जाता है, उसे अबतर यानी बेनस्ल और बेवारिस कहा जाता था। मक्का के कुछ सरदार ख़ास तौर पर आस बिन वाइल सहमी नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मजाक उड़ाते हुए कहा करते थे कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो अबतर हो गए, अस्तगफिरुल्लाह, इनका कोई बेटा नहीं बचा जो इनका नाम आगे बढ़ाए। अब इनकी दावत और रिसालत भी इनके साथ ही ख़त्म हो जाएगी। कुछ रिवायात में ये भी आता है कि जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम काबा के पास बैठे होते तो ये लोग तंज़िया बातें करते। ये वो लम्हा था जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम एक बाप की हैसियत से अपने बच्चों के गम में गमगीन थे और ऊपर से दुश्मन ताने दे रहे थे। ऐसे नाजुक वक्त में अल्लाह ताला ने ये सूरा नाजिल फरमाई और अपने प्यारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को तसल्ली दी। अल्लाह ने फरमाया, तुम्हें दुनिया की चंद औलादों की कमी का गम न हो, हमने तुम्हें कौसर अता की है, ऐसी भलाई जिसका कोई शुमार नहीं, और जो तुम्हारा मजाक उड़ाते हैं असल में वही बेनामो निशान रह जाएंगे, उनका जिक्र तक मिट जाएगा। और तारीख़ ने ये साबित कर दिया। आज 1400 साल बाद भी दुनिया भर में करोड़ों लोग रोज़ाना 5 वक्त नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद भेजते हैं, उनका नाम लिया जाता है, जबकि आस बिन वाइल जैसे तानाज़न लोगों का नाम आज सिर्फ़ इस वाक़े की वजह से याद है कि इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ताना दिया था। उलमा ने कौसर के कई मानी बयान किए हैं। सबसे मशहूर तफसीर ये है कि कौसर जन्नत में एक नहर या हौज़ है जो ख़ास तौर पर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को अता किया जाएगा। अहादीस में आता है कि इसका पानी दूध से ज़्यादा सफ़ेद और शहद से ज़्यादा मीठा होगा, इसकी खुशबू कस्तूरी से बढ़कर होगी और इसके किनारे मोतियों के बर्तन होंगे। क़यामत के दिन उम्मत मोहम्मदिया के लोग इसी हौज़ कौसर से सैराब होंगे। लेकिन उलमा ये भी कहते हैं कि कौसर का मतलब सिर्फ़ हौज़ तक महदूद नहीं,
اس میں نبوت، قرآن پاک، شفاعت کا مقام، امت کی کثرت اور دنیا اور آخرت کی ہر بھلائی شامل ہے۔ یعنی اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ہر قسم کی خیر و برکت سے نواز دیا۔ اس چھوٹی سی سورہ میں ہمارے لیے بہت بڑا سبق ہے۔ پہلا سبق، جب دنیا میں مشکلات آئیں، لوگ تانے دیں، نقصان ہو، تو اللہ پر بھروسہ رکھیں۔ اللہ اپنے نیک بندوں کو کبھی تنہا نہیں چھوڑتا۔ دوسرا سبق، اللہ کی نعمتوں پر شکر ادا کرنا چاہیے، اور یہ شکر نماز اور قربانی جیسی عبادات کے ذریعے ظاہر ہونا چاہیے۔ تیسرا سبق، دنیا کی عارضی چیزیں جیسے مال، اولاد یا شہرت اصل کامیابی کی علامت نہیں۔ اصل کامیابی وہ ہے جو اللہ کی طرف سے ملے اور جس کا اثر ہمیشہ باقی رہے۔ اور یہاں ایک خوبصورت نقطہ سمجھنے والا ہے، جن دشمنوں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو ابتر کہا تھا، ان کا خیال یہ تھا کہ چونکہ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا کوئی بیٹا زندہ نہیں بچا، اس لیے آپ کی نسل ختم ہو جائے گی۔ لیکن اللہ نے یہ ثابت کر دیا کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نسل، ان کا نام، ان کا سلسلہ دنیا کے آخر تک ایک بیٹی کے ذریعے چلا۔ جی ہاں، حضرت فاطمہ رضی اللہ تعالی عنہ کی اولاد یعنی حسن اور حسین رضی اللہ عنہما، اور ان کی نسل آج بھی سید کہلاتی ہے اور دنیا بھر میں پھیلی ہوئی ہے۔ سوچیں، جس نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو دنیا نے بے نسل کہہ کر طعنہ دیا، اسی کی نسل ایک بیٹی کے ذریعے قیامت تک باقی رہے گی۔ یہ خود اس بات کا سب سے بڑا ثبوت ہے کہ بیٹی کوئی کمی نہیں، کوئی بوجھ نہیں، کوئی ابتر ہونے کی علامت نہیں، بلکہ بیٹی خود کوثر ہے، خیر و برکت ہے۔ آج بھی ہمارے معاشرے میں یہ سوچ عام ہے کہ بیٹے کی خبر پر خوشیاں منائی جاتی ہیں اور بیٹی کی خبر پر چہرے اتر جاتے ہیں۔ کوئی ماں کو طعنے دیتا ہے، کوئی گھر میں خاموشی چھا جاتی ہے۔ حالانکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خود اپنی بیٹی حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہا کے لیے کھڑے ہو جایا کرتے تھے، انہیں چوما کرتے تھے اور فرمایا کہ جس نے بیٹیوں کی اچھی پرورش کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا۔ سورہ کوثر ہمیں یہ سبق دیتی ہے کہ اصل عزت، اصل برکت اللہ کے ہاں ہیں، نہ کہ بیٹے یا بیٹی کے فرق میں۔ جس گھر میں بیٹی آتی ہے وہاں رحمت اترتی ہے۔ تو یہ تھی سورہ کوثر کی مکمل کہانی، ایک چھوٹی سی سورہ مگر اس میں چھپا ایک بہت بڑا سبق۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی ہو تو ویڈیو کو لائک، کمنٹ، شیئر، سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا۔ اللہ تعالی ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ تعالی ہم سب کو دنیا اور آخرت کی تمام خوشیاں نصیب فرمائیں۔ دنیا اور آخرت کے لیے یہ دعا ضرور پڑھا کرے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنۃ وفی الآخرۃ حسنۃ وقنا عذاب النار۔ انشاءاللہ العزیز آؤں گی نیکسٹ انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔